बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं कैडेट ज़ैनुल आबिदीन और मैं अपनी यूट्यूब चैनल पुलिस एग्ज़ाम्स प्रिपरेशन से आपसे मुखातिब हूं। दोस्तों, आज हम CRPC यानी ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 57 पढ़ते हैं, यानी नाम व सकूनत बतलाने से इनकार। दोस्तों, हमने दफ़ा 4 में पढ़ा था जुर्म काबिल दस्तंदाजी और जुर्म नाकाबिल दस्तंदाजी। यानी काबिल दस्तंदाजी जुर्म से वो जुर्म मुराद है जिसमें पुलिस अफसरों बगैर मजिस्ट्रेट के हुक्म के यानी बगैर वारंट के गिरफ्तारी कर सकता हो, जबकि नाकाबिल दस्तंदाजी जुर्म से वो जुर्म मुराद है जिसमें पुलिस अफसर बगैर वारंट के गिरफ्तारी नहीं कर सकता। तो आज हम दफ़ा 57 में पढ़ेंगे कि इस सेक्शन के तहत एक पुलिस अफसर जुर्म नाकाबिल दस्तंदाजी में भी गिरफ्तारी कर सकता है। अक्सर ये सवाल आता है A1 B1 पेपर में या रिक्रूट कोर्स में कि कौन से दफ़े के तहत एक पुलिस अफसर जुर्म नाकाबिल दस्तंदाजी में भी बग़ैर वारंट के गिरफ्तारी कर सकता है। तो ये दफ़ा 57 होगा अगर इस तरह का क्वेश्चन आ गया। दफ़ा 57 में है नाम व सकूनत बतलाने से इनकार हो, यानी अगर कोई शख्स पुलिस अफसर की रूबरू किसी जुर्म नाकाबिल दस्तंदाजी में मुलव्वस हो, यानी वो जुर्म नाकाबिल दस्तंदाजी कर रहा हो और पुलिस अफसर वहाँ पर मौजूद हो और पुलिस अफसर उस शख्स से नाम और सकूनत पूछे कि आपका नाम क्या है, आप कहाँ के रिहायशी है, और वो शख्स पुलिस अफसर के इस सवाल पर उसको अपना नाम व पता न बता सके, या नाम व पता बताए लेकिन पुलिस अफसरों को यकीन हो कि ये नाम और पता जो इसने मुझे बताया है ये दुरुस्त नहीं है, इसने मुझे झूठ बताया है, तो ये पुलिस अफसर उस शख्स को इस मकसद के लिए गिरफ्तार करेगा ताकि इसका नाम व सकूनत जो है दरियाफ्त हो जाए, इसका सही नाम व पता दरियाफ्त हो जाए, पता चल सके। यानी सेक्शन ज़िमन नंबर 1 में कहता है कि कोई शख्स जुर्म नाकाबिल दस्तंदाजी में मुलव्वस हो, नाकाबिल दस्तंदाजी में मुलव्वस हो और पुलिस अफसर को नाम व सकूनत न बताए, या इस तरह का नाम व सकूनत बताए कि पुलिस अफसर को यकीन हो कि इसने मुझे झूठ बताया है, तो इस शख्स को इस मकसद के लिए गिरफ्तार किया जाएगा कि इसका नाम व पता जो है मालूम हो सके। अच्छा, दूसरे ज़िमन में क्या कहता है? दूसरे ज़िमन में है कि अगर उसने उसके नाम व पता जो है पता चल गया कि इसका नाम ये है और इसका एड्रेस ये है, तो उसको मचलका के साथ, मचलका पर जो जामिनान के साथ हो या बिला जामिनान हो, मचलका उससे लिया जाएगा कि जब उसको हुक्म दिया जाएगा, यानी उस शख्स को जो कि जुर्म नाकाबिल दस्तंदाजी में मुलव्वस था, जब उसको हुक्म मिलेगा तो वो मुताल्लिका अदालत हो या मजिस्ट्रेट हो के रूबरू पेश हो जाएगा। यानी ज़िमन नंबर 2 में ये कहता है कि अगर उस शख्स का जो जुर्म नाकाबिल दस्तंदाजी में मुलव्वस था, नाम व सकूनत का पता चल गया कि इसका नाम ये है, इसका सकूनत ये है, तो उसको जामिनों के साथ या बिला जामिन उससे एक मचलका लिया जाएगा और उसमें उसको हिदायत की होगी कि इसको जब भी मजिस्ट्रेट तलब करे तो उसके रूबरू हाजिर हो जाएगा। तो दूसरी में ये कहता है, और अच्छा इसमें एक और बात भी याद रखना चाहिए, अगर ये शख्स हो जो जुर्म नाकाबिल दस्तंदाजी में मुलव्वस था, ये पाकिस्तान का रिहायशी नहीं था, यानी बिरून ममालिक से जो कि किसी मुल्क से आया हुआ था, तो इससे जो जामिन ले जाएंगे वो पाकिस्तान के रिहायशी होने चाहिए, यानी पाकिस्तान के यहाँ मुकामी लोग होने चाहिए। उससे उसको उस जुर्म नाकाबिल दस्तंदाजी करने वालों को उसके मचलका पर, उसकी जमानत पर रिहा किया जाएगा। तो दूसरे ज़िमन में ये कहता है कि अगर उसका नाम व पता जो है दरियाफ्त हो जाए, पता चल जाए, तो उसको जामिनों या बिला जामिनों रिहा किया जाएगा, मगर उसको हिदायत की जाएगी कि जब उसे मजिस्ट्रेट तलब करे तो ये मजिस्ट्रेट के रूबरू हाजिर हो जाएगा। अच्छा, तीसरी नंबर ज़िमन में क्या कहता है? तीसरी नंबर ज़िमन में ये कहता है अगर 24 घंटे के अंदर 24 घंटे के अंदर
اس نے اپنا نام و پتہ نہیں بتایا یا اس نے جو ہے مچھل کا نہیں لکھ سکا تو اس کو مجسٹریٹ کے روبرو پیش کیا جائے گا. مجسٹریٹ کے روبرو پیش کیا جائے گا. یعنی پولیس افسر نے اس کو پہلے زمن میں اس مقصد کے لیے گرفتار کیا کہ اس کا نام و سکونت دریافت ہو جائے، پتہ چل جائے کہ اس کا نام کیا ہے، اس کا ایڈریس کیا ہے. دوسری نمبر ضمن میں یہ کہتا ہے کہ اگر اس نے نام و پتہ بتا دیا تو اس کو ضمانت پر رہا کیا جائے گا. اگر پاکستان سے باہر سے آیا ہوا ہو، پاکستان کا رہائشی نہ ہو، تو ضامن جو ہے اس کا ضمانت جو کر رہا ہے وہ اس کا پاکستانی ہونا ضروری ہے. اور تیسری نمبر ضمن میں یہ کہتا ہے اگر 24 گھنٹے کے اندر اس نے اپنا نام و پتہ جو ہے نہ بتایا تو پھر اس کو مجسٹریٹ کے روبرو پیش کیا جائے گا. اچھا، یہ تو آسان ہے، اس میں یہ 3 ضمن ہے، اس کو پشتوں میں توڑا پڑتے ہیں. د په 57 کې دا خبره کی چې یو سړی په 1 نمبر ضمن کې چې یو سړی د پولیس افسر روبرو یعنی پولیس افسر الته موجودی او د مخه په یو داسې جرم کې ملوثي چې هغه جرم ناقابل دستاندازي یعنی پولیس افسر په هغه جرم کې گرفتاری نشي کولی او د پولیس افسر په مطالبه باندې دا غنه تپوسو کوي چې ستا نوم څه دی، ستا ایډرس څه دی، ستا پته څه ده او هغه پولیس افسر ته خپل نوم او پته ونه وي نو پولیس افسر به دا سړی صرف په دې مقصد گرفتاری چې د نوم او ایډرس چې کم دی دا معلومه شي. فرض کو د دې سړی د نوم او ایډرس معلوم شو نو دی به په ضمانت باندې پرېښودل کېږي. که فرض که دا سړی د پاکستان اوسیدونکی نی نو ضامنان چې کوم اخلي هغه به د پاکستان اوسیدونکي یعنی د پاکستان اوسیدونکي کسان به دغه ضمانت کی. دریم نمبر ضمن کې دا خبره کی چې فرض که د په 24 غنټې کې دنه خپل نوم او سکونت پولیس افسر ته ونه خو یا کم مچلکه چې د هغه ونه لیکله ضامنان پیش نکړو نو دی به د مجسټریټ روبرو پیش کولی شي. اچھا، دیکھې اکثر دا سوال لازمه دا خبرو کړه چې هغه کوم جرم دی چې پولیس افسر په هغه کې جرم ناقابل دستاندازي دی او په هغه کې یو پولیس افسر گرفتاری کولی شي نو هغه دا جرم دی. په دې سیکشن کې د پکې بل یو دا خبره یاد ساتل پکار دی چې په دې کې د پولیس افسر په دغه ځای کې موجودګي لازمي ده. مطلب یو سړی په یو جرم ناقابل دستاندازي کې ملوث دی نو دغلته پولیس افسر موجود دی نو دی به دا کاروایی کی. فرض کو پولیس افسر موجود نه دی نو دی بیا په هغه سیس کې کاروایی نشي کولی. بله خبره په دې کې دا ده چې یو سړی هغه ته بل سړی هغه ته شکایت وکړي دا پولیس افسر دغلته موجود دی خو د سړی دا کم جرم چې په جرم ناقابل دستاندازي کې ملوث دی دته خیال نه دی بل سړی ورته شکایت وکړو نو په دغه صورت کې هم دې څه کولی شي، کاروایی کولی شي. دا نننه ویډیو زمونږ د سیکشن 57 CRPC چې کومه کې نام او سکونت بتلانې سے انکار په هغې باندې مونږ خبرې وکړې 3 ضمنونو په کې که په دې ویډیو کې چاته څه مشکلات یا په دې سیکشن کې چاته څه دغه مشکلي نو ما سره په کمنټس کې رابطه کولی شئ. بل ویډیو کې به انشاءالله میلاویږو. دغه پورې ماله اجازت راکړئ.